अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी ज़िदनी इल्मा। सूरह लहब। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। तर्जुमा, टूट जाएं अबू लहब के दोनों हाथ और वो हलाक हो जाए। नाकाम आया उसको उसका माल जो उसने इकट्ठा किया। अनकरीब वो भड़कती हुई आग में दाखिल होगा और उसकी बीवी लकड़ियाँ इकट्ठी करने वाली। क़यामत के दिन उसके गले में मूंछ की रस्सी होगी। सूरह लहब का शान नज़ूल कुछ इस तरह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ने हुक्म दिया कि अपनी करीबी रिश्तेदारों को डराओ उस दिन से जिस दिन कोई किसी के काम नहीं आएगा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरबों के रिवाज के मुताबिक कोहे सफ़ा पर चढ़ गए और अपने रिश्तेदारों को एक एक करके सबका नाम लिया और उनको बुलाया। जब सारे इकट्ठे हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मैं तुमसे ये कहूँ कि पहाड़ की दूसरी तरफ से दुश्मन फ़ौज तुम्हारे ऊपर हमला करने के लिए आ रही है तो क्या तुम मेरी बात का यकीन कर लोगे? तुम सब ने यक ज़ुबान होकर कहा कि हम आपकी बात का यकीन कर लेंगे क्योंकि कभी आपने झूठ नहीं बोला। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें उस दिन से डराता हूँ कि जिस दिन कोई किसी के काम ना आएगा। ईमान लाने वालों को जज़ा मिलेगी और जो ईमान नहीं लाएगा उसके लिए हलाकत है। तो इस पर अबू लहब ने कहा नाउज़ुबिल्लाह कि अल्लाह ताला तुम्हें बर्बाद कर दे, तुमने इस काम के लिए हमें यहाँ इकट्ठा किया था। तो इस पर सूरह लहब नाजिल हुई। जब सूरह लहब नाजिल हुई तो उस वक्त अबू लहब और उसकी बीवी बहुत गुस्से में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ियत देने के लिए आए। हज़रत अबू बकर के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे। तो हज़रत अबू बकर ने कहा कि अल्लाह के रसूल, वो उसके इरादे इन दोनों के ठीक नहीं हैं, या तो आपको ज़ुबान से अज़ियत देंगे या हाथ से। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप बेफ़िक्र हो जाएं, अल्लाह ताला ने उनके दरमियान और मेरे दरमियान पर्दा हायल कर दिया है। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से होकर चली गई और उनको ये नहीं पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं पे मौजूद थे। इस सूरत में हमारे लिए सबक भी हैं। नंबर 1, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू लहब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी मोहब्बत करते थे कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो उन्होंने अपनी एक लोंडी को आज़ाद कर दिया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की खुशी में। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलमा तौहीद का पैगाम पहुँचाना शुरू किया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहना शुरू कर दिया, तो यही चचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन हो गया। तो ये बात भी पता चलती है कि अगर नबी के करीब तरीन रिश्ते भी अगर नबी के दीन के ऊपर अमल नहीं करेंगे, दीन में उसका साथ नहीं देंगे, तो रिश्तेदारी या कराबत का कोई भी ताल्लुक़ उनको नहीं बचा सकेगा। तो कहा कि टूट जाएं अबू लहब के दोनों हाथ और वो हलाक हो जाए। जिस तरह उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा था तो इसके अपने हाथ टूट जाएं, इसकी कुव्वत ख़त्म हो जाए, इसके पास कुछ भी बाकी ना रहे, क्योंकि इसको अपने पैसे पे और अपने बेटों पे इसको बहुत फ़ख्र था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तीनों साहबजादे वफ़ात पा गए तो इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये ताना भी दिया था कि तुम्हारी तो जड़ कट गई है, तुम्हारी तो नस्ल ख़त्म हो गई है, तुम्हारा तो नाम लेने वाला कोई नहीं रहा। तो इस पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गमज़दा रहने लगे तो अल्लाह ताला ने फिर सूरह कौसर नाज़िल फरमाई कि बेशक आपका दुश्मन ही जड़ कटा रहेगा। और देख लें, आज तक कोई अपने आप को ये नहीं कहता कि मैं अबू जहल की नस्ल में से हूँ या मैं अबू लहब की नस्ल में से हूँ। कोई हो भी तब भी वो अपने आप को ज़ाहिर नहीं करेगा, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ता क़यामत बुलंद रहेगा। फिर फरमाया मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब, ना काम आया उसको उसका माल जो उसने इकट्ठा किया। माल की सूरत में या बेटों की सूरत में उसके किसी काम ना आया। जो चीज़ दुनिया में काम नहीं आएगी वो आखिरत में क्या काम आएगी। उसके बेटों के बारे में कहा जाता है जिसपे उनको बड़ा फ़ख्र था कि उसको अबू लहब को एक ऐसे फोड़े निकलना शुरू हो गए कि जिसमें से बू आना शुरू हो गई थी, कोई उसके करीब नहीं आ सकता था। उसके बेटे उससे दूर भाग गए और इसी हालत में जब उसकी मौत वाक़या हो गई तो उसकी जिस्म से उसकी जो लाश थी उसमें से बू पड़ गई और बू आना शुरू हो गई और जितने भी शहर वाले थे उससे तंग होना शुरू हो गए। ताफ़ुन इतना उठने लगा, ज़ाहिर अज़ाब भी था। तो लोगों ने फिर उसके बेटों को लान तान करना शुरू कर दी कि तुम कैसे बेटे हो कि तुम्हारा बाप इतना माल तुम्हारे लिए छोड़ के गया और तुम इतने जवान बेटे हो, अपने बाप की मैयत तक को तुम दफना नहीं सकते। तो फिर उन्होंने हबशी ग़ुलामों को पैसे दे के वहाँ पे बुलाया, जिन्होंने गड़ा खोद के और फिर लकड़ियों से उसकी लाश को उसके गड़े के अंदर फेंक के दूर से ही उसके ऊपर पत्थर
پھینک کے اس کی گڑھے کو بند کر دیا۔ تو یہ انجام ہوا۔ اس سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ اللہ رسول کی مخالفت کرنے والوں کو کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا، دنیا میں بھی ذلت، دنیا میں بھی ناکامی اور آخرت کا عذاب۔ اور پھر فرمایا کہ سیصلیٰ نارا ذات لہب، عنقریب وہ بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا۔ پھر فرمایا وامرأتہ، اور اس کی بیوی بھی کسی سے کام نہیں تھی، ام جمیل جس کا نام تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں اپنے خامن سے بڑھ کے تھی، اور سردار کی بیوی ہونے کے باوجود اس کے آگے اتنے نوکر کام کرنے والے تھے، اتنی خادمائیں اس کے آگے کام کرنے والی تھیں۔ وہ کسی کو یہ نہیں کہتی تھی کہ کانٹے اکٹھے کر کے لاؤ یا لکڑیاں اکٹھی کر کے لاؤ، بذات خود جا کے سارا دن وہ کانٹے اکٹھے کرتی تھی۔ کس لیے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے نکلنے کا وقت ہوتا تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے آگے، دروازے کے آگے سارے کانٹے ڈال دیتی تھی، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پاؤں رکھتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں میں کانٹے چبھتے تھے، اس کے دل کو سکون آ جاتا تھا کہ جو ساری دن کی میں نے محنت کی ہے اب وہ محنت رنگ لے آئی ہے، جس مقصد کے لیے میں نے کانٹے چنے تھے وہ مقصد پورا ہو گیا، اب میرے دل کو سکون آ گیا۔ یعنی اس کا ایسا کبھی عمل تھا کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی اس کو واضح کیا، وامرأتہ، اور اس کی بیوی، حمالۃ الحطب، لکڑیاں اکٹھی کرنے والی، کس کے لیے؟ نبی کی اذیت دینے کے لیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے کے لیے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کانٹے چبھتے تو صرف اتنا ہی کہہ دیتے کہ یہ کیسی ہمسائیگی ہے، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں کھانا پک رہا ہوتا جو کئی مہینوں کے بعد پکتا تو کیا کرتے، اس میں بھی گندگی ڈال دیا کرتی تھی یہ عورت۔ تو عورت کا بہت اہم کردار ہوتا ہے خاندان کو بگاڑنے میں یا خاندان کو سنوارنے میں، یہ تربیت میں عورت کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے۔ تو کہا کہ لکڑیاں اکٹھی کرنے والی، فی جیدہا حبل من مسد، اس کے گلے میں مونج کی رسی ہوگی۔ کہا جاتا ہے کہ اس کے گلے میں بڑا قیمتی ہار تھا، اور وہ اپنے ہار کو ہاتھ میں پکڑ کے بار بار یہ کہتی تھی کہ یہ ہار بیچ کے میں نے نبی کی مخالفت کرنی ہے، یہ ہار بیچ کے میں نے محمد کی مخالفت میں لگا دینا ہے اس کو۔ اور وہ اتنا قیمتی ہار تھا کہ جس کا ذکر قرآن پاک میں فی جیدہا حبل من مسد، کہ وہ جو اس ہار پہ فخر کر رہی ہے اور جس ہار کو بیچنے کی بات کر رہی ہے کہ میں نبی کی مخالفت کروں گی تو قیامت کے دن کیا ہوگا، اس کے گلے میں مونج کی رسی ہوگی، تکلیف کی طرف اشارہ ہے۔ اس واقعے میں بھی ہمارے لیے سبق ہے، کیا ہمارے پاس کوئی ایسی قیمتی چیز ہے کہ جس کے بارے میں ہم یہ کہہ سکیں کہ یہ بیچ کے میں نے اسلام کی مدد کرنی ہے، یا میں نے اسلام کے رستے میں ساتھ دینا ہے، یا میں نے دین کے رستے میں دین والوں کا ساتھ دینا ہے، یا اس کو بیچ کے میں نے دین کو آگے پہنچانے والا کام کرنا ہے، یا نشر و اشاعت میں نے کام کرنا ہے۔ کوئی بھی ایسی چیز جو ہم کہیں کہ یہ میں نے بیچ کے اللہ کی راہ میں لگا دینی ہے، یہ میں نے بیچ کے اپنی آخرت کما لینی ہے، وہ غیر مسلم ہو کر، کافر ہو کر نبی کی مخالفت میں کر سکتی ہے، تو کہ آج ہم مسلمان عورتیں اپنی قیمتی چیز اسلام کی راہ میں، دین کی راہ میں نہیں دے سکتی۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک سمجھ کے پڑھنے کی اور اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔